Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Budgom Broadcasting channel. नाजरीन, BBC बडगॉम ब्रॉडकास्टिंग चैनल पर आप सबका एक बार फिर खैर मकदम है। नाजरीन, कल 29 फरवरी 2024 को डिप्टी कमिश्नर बडगाम के ऑफिस में डीडीसी चेयरमैन बडगाम जनाब नज़ीर अहमद खान साहब के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन मुँह की गई। इस ताज़ा सियासी सूरत हाल के हवाले से पेश है BBC बडगॉम ब्रॉडकास्टिंग चैनल का ये ख़ुसूसी रिपोर्ट। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि 19 फरवरी 2024 को सरकार की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें डीडीसी मेंबरान को ये इख्तियारात दिए गए हैं कि वो किसी भी वक्त ज़िला के चेयरमैन यानी डीडीसी चेयरमैन के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक मुँह कर सकें। नोटिफिकेशन जारी होने के फ़ौरन बाद ज़िला श्रीनगर के डीडीसी मेंबरान ने अपने चेयरमैन के ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस मोशन मुँह की थी। ज़िला श्रीनगर के फ़ौरन बाद कल यानी 29 फरवरी को ज़िला बडगाम के डीडीसी मेंबरान ने डिप्टी कमिश्नर बडगाम के ऑफिस में चेयरमैन के ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस मोशन मुँह की है। तहरीकी अदम एतमाद की जो ये एप्लीकेशन है उसकी फ़ोटोकॉपी आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे और मैं यहाँ पर बताता चलूँ कि इस एप्लीकेशन पर 14 मई से 13 डीडीसी मेंबरान के दस्तखत और सील सब्त है। मज़े की बात यहाँ पर यह है कि मौलवी निसार अहमद साहब जो खाग सेगमेंट के डीडीसी मेंबर हैं उनको नज़ीर अहमद खान साहब ने ही बतौर उम्मीदवार यहाँ पे खड़ा किया था और उसको बाज़ाब्ता तौर पर सपोर्ट भी किया था और ये इलेक्शन जीत गए थे। इस अदम एतमाद तहरीक पर उनके जो दस्तखत है वो सीरियल नंबर 1 पर सब्त है। पहली मर्तबा जब नज़ीर अहमद खान साहब को डीडीसी चेयरमैन बना दिया गया था उस समय PDF के 2 मेंबरान खुर्शीद अहमद शेख साहब जो डीडीसी मेंबर रट सुना है और साइका बानो जो डीडीसी मेंबर सुखनाग है उन्होंने नज़ीर अहमद खान साहब का सपोर्ट किया था। लेकिन अब की बार देखा जा रहा है कि ये जो अदम एतमाद की तहरीक है इस पर इन दोनों मेंबरान के दस्तखत भी सब्त हैं। साइका बानो के दस्तखत सीरियल नंबर 7 और खुर्शीद अहमद शेख साहब के दस्तखत सीरियल नंबर 8 पर बाज़ाब्ता तौर पर सब्त है। नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको यहाँ पर याद दिलाता चलूँ कि जिस वक्त डीडीसी इलेक्शन मुनक्किद किए गए थे उस समय जो रिज़ल्ट सामने आए थे उनके मुताबिक नज़ीर अहमद खान साहब के पास 2 मेंबरान थे, PDF के पास 2 मेंबरान थे और जो बाकी के 10 मेंबरान थे वो PAGD के पास थे। यानी उस वक्त वो इलेक्शन नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP ने एकजुट होकर लड़ा था और उसमें मेरे ख्याल से 8 मेंबरान नेशनल कॉन्फ्रेंस के जीत के आए थे और 2 मेंबरान PDP के जीत के आए थे। लेकिन पंचायत राज एक्ट, पंचायत राज गाइडलाइंस के मुताबिक जो चेयरमैन होता है उसको बाज़ाब्ता इलेक्शन के ज़रिए से मुंतखब कराना मकसूद होता है। डीडीसी चेयरमैन बडगाम को मुंतखब कराने के लिए भी डिप्टी कमिश्नर बडगाम ने उस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर इलेक्शन कराया, लेकिन नतीजा ड्रामाई अंदाज में एक्सपेक्टेशंस के बिल्कुल खिलाफ सामने आया। जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने डीडीसी चेयरमैन बडगाम के लिए अब्दुल अहद डार जो
بڑگام سیگمنٹ سے DDC ممبر تھے ان کو کھڑا کیا تھا، جبکہ دوسری جانب نذیر احمد خان کھڑے ہوئے تھے۔ اور جب الیکشن ہوا تو اس میں ایکسپیکٹیشنز کے بالکل برعکس عبداللہ ڈار صاحب کے حق میں 7 ووٹ اور نذیر احمد خان صاحب کے حق میں 7 ووٹ پڑے تھے، یعنی دونوں امیدواروں کو برابر ووٹ ملے تھے۔ چنانچہ چیئرمین ضروری منتخب کرانا تھا، 2 ممبران کو ایک ساتھ چیئرمین نہیں بنایا جا سکتا تھا، اس لیے قرعہ اندازی سے کام لیا گیا۔ قرعہ اندازی کے دوران قسمت نے نذیر احمد خان صاحب کا ساتھ دیا تھا اور وہ چیئرمین منتخب ہو گئے۔ اس کے بعد نیشنل کانفرنس اور PDP کے ممبران نے بہت ہلا گلا مچایا، دھرنا دیا، احتجاج کیا، لیکن ان کے اس شور شرابے کا انتظامیہ پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ اس کے بعد نیشنل کانفرنس اور PDP ممبران نے 1-2 بار نذیر احمد خان صاحب کے خلاف ڈپٹی کمشنر بڑگام کے آفس میں تحریک عدم اعتماد کی موشن منہ کی تھی، لیکن انتظامیہ نے ان کی اس موشن کو خاطر میں نہیں لیا تھا۔ نیشنل کانفرنس اور PDP کو جب معلوم ہوا، محسوس ہوا کہ نذیر احمد خان صاحب کو چیئرمین بنانے اور اس منصب پر قائم رکھنے کے لیے پیچھے سے کوئی غیبی طاقت کھڑی ہے، تو انہوں نے خاموش رہنے میں ہی اپنی عافیت سمجھ لی۔ چنانچہ جب اپوزیشن والے خاموش بیٹھ گئے تو نذیر احمد خان صاحب بنا کسی خوف و خطر کے آج تک اپنا منصب، اپنی پوزیشن، اپنا سٹیٹس، اپنا پروٹوکول انجوائے کرتے رہے۔ اب جب کہ 19 فروری کو سرکار نے پنچایت راج ایکٹ میں ترمیم کر کے DDC ممبران کو ایک بار پھر یہ اختیارات دیے اور مضبوطی کے ساتھ دیے کہ وہ چیئرمین کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک منہ کر سکتے ہیں اور اس پر باضابطہ غور کیا جا سکتا ہے، تو ان PDP اور نیشنل کانفرنس کے ممبران جو ہے ان کے پر نکل آئے۔ انہوں نے صرف 10 دن بعد، یہ نوٹیفیکیشن سامنے آنے کے صرف 10 دن بعد نذیر احمد خان کے خلاف ایک بار پھر عدم اعتماد کی تحریک منہ کی ہے ڈپٹی کمشنر کے آفس میں۔ جی ہاں ناظرین، اب یہ دیکھنا باقی ہے کہ اب کی بار انتظامیہ عدم اعتماد تحریک کی اس موشن کو خاطر میں لاتی ہے یا نہیں۔ ہاں، اگر انتظامیہ نے اس تحریک کی عدم اعتماد کو خاطر میں لایا تو اس کے بعد باضابطہ طور پر ڈپٹی چیئرمین DDC بڑگام کی صدارت میں ایک میٹنگ ہوگی، ایک سٹنگ ہوگی، جس میں نئے سرے سے ووٹ ڈالے جائیں گے چیئرمین کے لیے۔ پھر دیکھنا ہوگا کہ نیشنل کانفرنس کس ممبر کو اب کی بار چیئرمین شپ کے لیے کھڑا کریں گے، کیونکہ عبداللہ ڈار صاحب کی صحت اس وقت ٹھیک نہیں ہے۔ اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ جن ممبران نے پچھلی بار نذیر احمد خان صاحب کے حق میں اپنا ووٹ دیا تھا، جن میں خاص طور سے PDF کے 2 ممبران شامل تھے، وہ کس کے پلڑے میں اپنا ووٹ ڈالیں گے۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نذیر احمد خان صاحب کو چیئرمین منتخب کرانے کے لیے PDF نے ایک اہم رول ادا کیا تھا۔ ان کے پاس اگرچہ صرف 2 ہی ممبران تھے، لیکن ان 2 ممبران کی مدد سے ہی نذیر احمد خان صاحب اس منصب پر فائز ہو گئے۔ اور جب سے نذیر احمد خان صاحب PDF کے تعاون سے چیئرمین منتخب ہو گئے تھے، تب سے لے کر آج تک نذیر احمد خان اور PDF کے درمیان ایک سیاسی اتحاد قائم رہا۔ لیکن دیکھنا ہے کہ اگر اب کی بار PDF کے 2 ممبران نے نذیر احمد خان صاحب کے خلاف ووٹ دیا، جیسا کہ آثار و قرائن ایسا ہی ظاہر کر رہے ہیں، کیونکہ ان دونوں ممبران کے دستخط مائی سی
अदम एतमाद तहरीक की जो एप्लीकेशन मुँह की गई उस पर बाज़ाब्ता तौर पर सब्त हैं। तो अगर ऐसा हुआ तो उस सूरत में नज़ीर अहमद ख़ान साहब और PDF के दरमियान जो सियासी इत्तेहाद कायम हो चुका था वो कौन सी दिशा इख्तियार करेगा, ये भी देखने वाली बात है। चनाचे सियासत एक ऐसा खेल है जिसमें न कोई मुस्तकिल दोस्त हो सकता है न कोई मुस्तकिल दुश्मन। अब चूँकि पार्लिमानी इलेक्शन का बिगुल भी बच चुका है, पंचायत इलेक्शन, म्यूनसिपलिटी के इलेक्शन, असम्बली इलेक्शन भी होने वाले हैं, इसलिए अब इत्तेहाद व इत्तेफाक की असल सूरत हाल सामने आ सकती है। हालात किस करवट बैठ सकते हैं, हवा किस दिशा चल सकती है, कौन सी सियासी पार्टी किस सियासी पार्टी के साथ हाथ मिला सकती है और किस सियासी पार्टी के साथ हाथ छुड़वा सकती है, ये सब देखने वाली बातें हैं और आइंदा चंद एक हफ्तों के दौरान सब कुछ साफ साफ हमें नज़र आ सकता है। शुक्रिया नाजरीन, थैंक्स फॉर वॉचिंग BBC।